अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। 21 जनवरी 2015 की दोपहर तकरीबन 2:30 बजे थाना पीर नगर को इत्तला मिली कि जिना बाग में गोली चली है और एक जख्मी नौजवान जिंदगी और मौत के आलम में है। इतला पाते ही इंस्पेक्टर राहत अमीर, सज्जाद शाह, नसीब बेग और दीगर फोर्स के साथ मौके पर पहुंच गए। राहत अमीर ने देखा कि नौजवान की छाती पर गोली लगी थी। पुकारने या हिलाने जुलाने पर भी वो कोई रद्द अमल जाहिर नहीं कर रहा था। पुलिस ने इसकी जेबों की तलाशी ली तो इसमें से ड्राइविंग लाइसेंस, पेन, कायदे-आज़म इंजीनियरिंग कॉलेज और ज़रई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद का स्टूडेंट आइडेंटिटी कार्ड मिला। इन सारी दस्तावेज से जख्मी नौजवान की शनाख्त समर चौधरी के नाम से हुई। कहना मुश्किल था कि समर चौधरी मर गया था, कोमा में था या बेहोश था। इसलिए राहत अमीर ने इलाज के लिए से ज़ैर फातिमा अस्पताल पहुंचा दिया और ख़ुद मौके पर जमा भीड़ से पूछगछ करने लगा। जिना बाग तारीखी हरियाली से भरपूर काबिल दीद मकाम है। मकामी लोगों के अलावा दूर दराज से पीर नगर आने वाले लोग भी इस बाग को देखने आते हैं। हादसे वाले दिन भी जिना बाग में सैकड़ों सैलानी थे। इन तमाशबीनों से पूछगछ करने पर पता चला कि बाग में एक बेंच पर एक लड़की पहले से बैठी थी। थोड़ी देर बाद वो नौजवान यानी कि समर चौधरी भी बाग के बड़े फाटक से अंदर आया और आकर लड़की की बगल में बैठ गया। दोनों पहले से वाकिफ लग रहे थे। कुछ देर बाद दोनों ने आपस में बातचीत की। फिर न जाने क्या हुआ कि लड़की टिमटिमाकर बेंच से खड़ी हो गई और उसने समर के गाल पर जोरदार तमाचा जड़ दिया। समर पहले तो बौखलाया, फिर वो मुश्तइल हो गया। उसने लड़की के बाल पकड़ लिए और ज़मीन पर घसीटता रहा, फिर लात घूंसों से पीटने लगा। कुछ फासले पर एक और बेंच थी जिस पर 3 नौजवान बैठे हुए थे। इन दोनों में मारपीट होते देखकर वो बेंच से उठ खड़े हुए और करीब आकर समर के उन्होंने पिस्टल निकाला और उसकी छाती पर गोली मार दी। चश्मदीद गवाहों ने जो बयान दिया इससे जाहिर होता था कि हमलावर लड़की के साथी थे। समर को गोली लगने के बाद लड़की न बदहवास हुई न भागी। समर के जख्मी होकर जमीन बोस होते ही उसने इत्मीनान से उसकी जेबों की तलाशी ली। उसकी जेब से सिर्फ मोबाइल फ़ोन निकाला और उसे अपने कब्जे में कर लिया। इसके बाद वो हमलावरों के साथ बाइक पर बैठी और मौके से फरार हो गई। राहत अमीर इस बारे में गहराई से सोच रहे थे कि तभी उज़ैर फातिमा अस्पताल से फ़ोन पर खबर मिली कि डॉक्टरों ने समर को मुर्दा करार दे दिया है। इनका कहना है कि मौके पर ही इसकी मौत वाक़ हो गई थी। पुलिस ने अस्पताल में ही समर की लाश का पंचनामा बनाया और लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। इसी दौरान थाना पीर नगर में मुकदमा कत्ल के तहत मामला दर्ज कर लिया गया था और मज़ीद तफ्तीश के लिए एएसआई सज्जाद शाह को मुकर्रर कर दिया था। सज्जाद शाह ने कायदे-आज़म इंजीनियरिंग कॉलेज जाकर मकतूल से मुतालिक इत्तलात जमा करने की कोशिश की तो चौंका देने वाली मालूमात हासिल हुई। समर चौधरी इस कॉलेज का तालिब इल्म नहीं था और इसकी जेब से मिला वहाँ का शनाख्ती कार्ड फर्जी था। इसके बाद सज्जाद शाह ने ज़रई यूनिवर्सिटी का रुख किया। वहाँ छानबीन करने पर पता चला कि समर चौधरी वहाँ का तालिब इल्म भी नहीं था और दूसरा शनाख्ती कार्ड भी फर्जी था। अब पुलिस ने समर के ड्राइविंग लाइसेंस की जांच को बुनियाद बनाया। लाइसेंस में इसका पता मारिफत समर चौधरी जिना कॉलोनी दर्ज था। ये इलाका थाना सिविल लाइन में आता था। पीर नगर पुलिस ने थाना सिविल लाइन से तस्दीक कराई तो 3-4 घंटों में ही इत्तला मिली कि पता सही है। वहाँ मुदस्सिर चौधरी मिले थे। इनका कहना है कि 2010 में समर चौधरी इनके मकान में किराए पर रहता था और अब वो कहाँ है पता नहीं। समर के सही पते और शनाख्त की महरूमी की वजह से पुलिस के सामने मुश्किलें खड़ी हो गईं। फर्जी आईडी से तय हो चुका था कि समर सीधा साधा नौजवान नहीं बल्कि कोई शातिर नौजवान था। इसके बाद इलाका अफसर की हिदायत पर राहत अमीर ने कंप्यूटर माहिरीन को समर का फेसबुक अकाउंट तलाश करने और उसे खोलने के काम पर लगा दिया। इलाकाई अफसर काशिफ सियाल ने दूसरा काम ये किया कि उन्होंने खुद थाना इंचार्ज सिविल लाइन से फ़ोन पर राब्ता कायम किया। इनसे कहा कि वो मुदस्सिर चौधरी से एक बार फिर मुलाकात करें। मुमकिन है इनसे समर के असली पते का इल्म हो जाए। थाना इंचार्ज सिविल लाइन ने मुदस्सिर चौधरी को थाने बुलाकर पूछगछ की तो उसने याद करके बताया कि समर टोबा टेक सिंह का रहने वाला है। काशिफ सियाल ने अब बी डिवीज़न पुलिस से राब्ता कायम किया और समर की पहचान के लिए उन्होंने उसका एक फ़ोटो भी मेल कर दिया।
اس کے 4-5 گھنٹے بعد ہی تھانہ انچارج بی ڈویژن ٹوبہ نے کاشف سیال کو فون کیا۔ سر، آپ نے جو فوٹو میل کیا تھا اس کی شناخت ہو گئی ہے۔ اس کا صحیح نام سمر چودھری ہے۔ وہ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے شاہد علی کا دوسرے نمبر کا بیٹا ہے۔ شاہد علی پہلی ٹرین سے پیر نگر روانہ ہو رہے ہیں، جہاں پہنچ کر وہ سب سے پہلے آپ سے ملیں گے۔ ایس ایچ او بی ڈویژن نے کاشف سیال کو وہ موبائل نمبر بھی نوٹ کرائے۔ ان میں سے ایک موبائل نمبر شاہد علی کا تھا اور دوسرا نمبر ان کے مقتول بیٹے سمر چودھری کا تھا۔ کاشف سیال نے پی ٹی سی ایل سے سمر کا موبائل نمبر ڈائل کیا تو امید کے مطابق وہ بند ملا۔ کاشف سیال نے فوراً ایک تھانے دار کو سمر چودھری کے سیل فون کی کال ڈیٹیل بھیج دیں۔ اس کے ساتھ ہی وہ نمبر سرویلانس پر بھی لگوا دیا۔ اسی دوران کمپیوٹر ماہرین سمر کا فیس بک اکاؤنٹ کھوجنے میں کامیاب ہو گئے۔ سمر نے اپنے نام سے 3 اکاؤنٹ بنا رکھے تھے۔ ان میں سے ایک میں سمر کے فوٹو کو چھوڑ کر کچھ نہیں تھا۔ فیس بک پر سمر کا دوسرا اکاؤنٹ طارق حسن کے نام سے تھا، جس میں سمر کی تصویر لگی ہوئی تھی۔ اس میں بھی سمر یعنی کہ طارق حسن نے خود کو قائد اعظم انجینئرنگ کالج کا طالب علم ظاہر کیا تھا۔ اس پروفائل میں اس نے 3 دیگر نوجوانوں کے فوٹو اپلوڈ کر رکھے تھے۔ فائل کے مطابق وہ تینوں طارق حسن کے دوست اور قائد اعظم انجینئرنگ کالج کے طالب علم تھے۔ تیسرا اکاؤنٹ ابرار کے نام سے تھا، جس میں فوٹو سمر کا ہی لگا ہوا تھا۔ اس میں بھی اس نے خود کو انجینئرنگ کا طالب علم ظاہر کر رکھا تھا۔ اس فائل میں دوست کے طور پر حلیم، عائشہ اور پنجاب میں گورنر رہے غلام مصطفیٰ کھر کے فوٹو اپلوڈ تھے۔ پولیس کے کمپیوٹر ماہرین نے مذکورہ تمام فوٹو ڈاؤن لوڈ کر لیے۔ حلیم اور عائشہ کا تو پتہ نہیں چل سکا، مگر سابق گورنر غلام مصطفیٰ کھر کا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں تھا۔ کاشف سیال نے ماڈل ٹاؤن میں واقع کھر کے گھر جا کر انہیں سمر کا فوٹو دکھایا اور ان سے اس کے بارے میں پوچھ گچھ کی۔ کھر نے صاف انکار کر دیا کہ اس نام کے کسی بھی نوجوان کو وہ ذاتی طور پر نہیں جانتے، نہ ہی اسے پہلے کبھی دیکھا ہے۔ طارق حسن کے نام سے سمر نے فیس بک میں جو اپنا اکاؤنٹ بنا رکھا تھا، اس میں اس کے 3 دوستوں کے فوٹو اپلوڈ تھے۔ انہیں بھی انجینئرنگ کا طالب علم بتایا گیا تھا۔ شاید ان تینوں میں سے کوئی سراغ مل جائے، اس خیال کی امید میں پولیس کی ایک ٹیم نے قائد اعظم انجینئرنگ کالج جا کر فوٹو کی بنیاد پر ان تینوں طلباء کو تلاش کیا تو وہ مل گئے۔ تینوں حقیقت میں انجینئرنگ کے طالب علم تھے۔ پولیس نے تینوں کو سمر کا فوٹو دکھا کر الگ الگ پوچھ گچھ کی۔ تینوں نے ہی سمر کو پہچاننے سے انکار کر دیا۔ وہ اس بات پر بھی حیران تھے کہ ایک اجنبی کے پاس ان کے فوٹو آئے کیسے اور اس نے ان کی تصویروں کو فیس بک پر کیوں اپلوڈ کیا۔ حلیم اور عائشہ تک پہنچنے کا کوئی سراغ پولیس کے پاس نہیں تھا، البتہ موقع پر ایک لڑکی کی موجودگی سے صاف ظاہر تھا کہ یہ محبت وغیرہ کا کوئی چکر ہو سکتا ہے۔ سمر کا کردار اور اس کا قتل ایک پیچیدہ راز بن کر رہ گیا تھا۔ پولیس افسران حلیم اور عائشہ تک پہنچنے کا راستہ تلاش کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ تبھی کاشف سیال کو سمر کے موبائل فون کی کال ڈیٹیل مل گئی۔ سمر یوں تو بہت سارے نمبروں پر بات کیا کرتا تھا، مگر ایک لوکل نمبر پر اس کی سب سے زیادہ باتیں ہو رہی تھیں۔ واقعے سے 1 گھنٹہ پہلے اس نمبر سے سمر کو کال کی گئی تھی۔ سمر کے موبائل پر آئی وہ آخری کال تھی۔ اس کے بعد 2:45 بجے فون بند کر دیا گیا تھا۔ وہ نمبر ہاؤسنگ کالونی میں رہنے والی عائشہ کا تھا۔ ابرار کے نام سے بنائے گئے سمر کے فیس بک اکاؤنٹ میں بھی عائشہ کا نام و فوٹو اور کال ڈیٹیل موجود تھیں۔ ظاہر تھا عائشہ اس کیس کی اہم کڑی تھی۔ پولیس کو اب کیس کی بکھری کڑیاں جڑتی ہوئی سی محسوس ہوئیں۔ پولیس کو دوسری کامیابی یہ ملی کہ سمر چودھری کے موبائل فون کی لوکیشن ٹریس ہو گئی۔ وہ ڈی ٹائپ علاقے میں ایکٹیو تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ فون قاتل یا قاتلوں کے ہی پاس تھا۔ راحت امیر نے بلا تاخیر 2 پولیس ٹیمیں تشکیل دیں۔ ایک ٹیم عائشہ کو حراست میں لینے کے لیے ہاؤسنگ کالونی بھیجی اور دوسری ٹیم کو قاتل یا قاتلوں کی تلاش میں ڈی ٹائپ بھیجا گیا۔ پہلی ٹیم کا کام آسان تھا۔ اتفاق سے عائشہ گھر میں ہی مل گئی۔ پولیس ٹیم اسے تھانہ پیر نگر لے آئی۔ تھانے میں عائشہ سے پوچھ گچھ کی گئی تو اس نے یہ قبول کر لیا کہ سمر اس کا عاشق تھا، مگر اس الزام کو ماننے کے لیے وہ تیار نہیں تھی کہ سازش کے تحت اس نے سمر کو قتل کرایا تھا۔ وقوعہ سے 1 گھنٹہ پہلے تم نے ہی سمر کو فون کیا تھا؟ راحت امیر نے فوراً اگلا سوال کیا۔ جی ہاں، عائشہ کے لہجے میں صاف گوئی تھی۔
حلیم سمر سے کچھ خاص بات کرنا چاہتی تھی۔ اس نے مجھ سے درخواست کی تو میں نے سمر کو فون کر کے جناح باغ آنے کو کہہ دیا تھا۔ بس سر، میری اتنی ہی غلطی ہے۔ عائشہ کے پچھتاوے کی طرف راحت امیر کا دھیان قطعی نہیں تھا۔ اس حلیم کا پتہ لگانے کے لیے تفتیش سے جڑے سبھی لوگ مغز پچی کر رہے تھے اور اس کی شناخت یک بہ یک سامنے آ گئی تھی۔ یہ حلیم کون ہے؟ حلیم میری سہیلی ہے، پڑوس میں رہتی ہے۔ وہ سمر سے کیا بات کرنا چاہتی تھی؟ یہ تو پتہ نہیں سر، عائشہ نے جواب دیا۔ ہاں، حلیم کے ساتھ میں بھی جناح باغ گئی تھی، لیکن میں اندر نہیں گئی۔ وہ دونوں آپس میں بات چیت کر لیں، اس لیے میں گیٹ کے پاس کھڑی رہی۔ دور سے ہی انہیں دیکھ رہی تھی۔ میں نے دیکھا کہ کچھ دیر دونوں میں بات ہوئی۔ اس کے بعد حلیم نے غصے میں سمر کو تھپڑ مار دیا۔ سرِ عام اس بے عزتی کو سمر برداشت نہیں کر سکا۔ اس نے حلیم کے بال پکڑ کر گرا لیا اور زمین پر گھسیٹتا رہا، پھر لات گھوسوں سے پیٹنے لگا۔ تبھی کسی نے سمر کو گولی مار دی۔ اس واقعے سے میں اس قدر گھبرا گئی کہ میں نے سیدھے گھر پہنچ کر دم لیا۔ اس کے بعد کیا ہوا مجھے نہیں پتا۔ عائشہ سے پوچھ گچھ چل رہی تھی کہ تبھی دوسری پولیس ٹیم بھی کامیاب ہو کر لوٹ آئی۔ سمر کے سیل فون کی لوکیشن کی بنیاد پر پولیس ٹیم نے ڈی ٹائپ میں واقع ایک مکان میں چھاپہ مار کر حلیم اور اس کے بڑے بھائی سجاول عرف شادو کو گرفتار کر لیا۔ اس کے بعد عائشہ، حلیم اور سجاول سے الگ الگ تفتیش کی گئی تو ایک فریبی عاشق کے فریب اور اس کی سابقہ محبوبہ کے انتقام کی حیرت انگیز کہانی سامنے آئی۔ حلیم ہاؤسنگ کالونی میں اپنے کنبے کے ساتھ رہتی تھی۔ اس کے والد کا نام یاور خان تھا۔ حلیم کا ایک بڑا بھائی بھی تھا، سجاول عرف شادو۔ حلیم کیمسٹری سے MSc کر رہی تھی۔ اس کا انسٹی ٹیوٹ قائد اعظم انجینئرنگ کالج کیمپس میں تھا۔ انسٹی ٹیوٹ میں ہی حلیم کی ملاقات سمر سے ہوئی۔ وہ حلیم کا سینئر تھا اور کمپیوٹر کا اچھا واقف کار تھا۔ سمر بھی MSc کر رہا تھا اور اپر مال میں کرائے کا کمرہ لے کر اکیلا رہتا تھا۔ حلیم کو جب بھی پڑھائی کے سلسلے میں کسی قسم کی مدد کی ضرورت ہوتی یا کمپیوٹر کے کسی پروگرام کی باریکی جاننا ہوتی تو وہ سمر کی ہی مدد لیتی تھی۔ بے حد شیریں زبان سمر، با اخلاق اور ہیلپ فل نیچر کا تھا۔ جتنا اس سے ممکن ہوتا وہ حلیم کی مدد کرتا۔ اسی وجہ سے حلیم اس سے بے حد متاثر تھی۔ جب کوئی کسی پر اچھا اثر چھوڑتا ہے تب ہی اس کے لیے دل میں خاص جگہ بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ سمر بھی حلیم کے دل میں بس گیا تھا۔ وہ اسمارٹ بھی تھا، تیز دماغ کا بھی تھا اور ہنسمکھ مزاج کا بھی۔ حلیم سمر کو چاہنے لگی تو اس کے دل میں پیار کی کونپلیں پھوٹنے لگیں۔ دوسری طرف سمر بھی حلیم کے حسن و جمال سے متاثر تھا، اس لیے ان کی دوستی کو چاہت میں بدلتے زیادہ دیر نہیں لگی۔ پیار ہوا تو کالج کیمپس سے باہر بھی ان دونوں کی ملاقاتیں ہونے لگیں۔ ان کی زیادہ تر ملاقاتیں جناح باغ میں ہوا کرتی تھیں۔ دونوں کے لیے ایک دوسرے کے بغیر رہنا مشکل ہو گیا۔ محبت کی صحیح پہچان عزت ہے۔ جو عزت نہیں کر سکتا سچا پیار بھی نہیں کر سکتا۔ ایک دن کی بات ہے کہ حلیم اور سمر جناح باغ میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے کہ اچانک حلیم نے کورس سے متعلق ایک سوال پوچھا۔ یار حلیم، ان رومانٹک باتوں میں تم کورس کا بور سبجیکٹ شامل مت کرو، سمر نے برا سا منہ بنا کر کہا۔ میں بھی ایسا نہیں کرنا چاہتی لیکن مجبوری ہے، حلیم نے عذر پیش کیا۔ جو تم پوچھ رہی ہو اسے زبانی نہیں سمجھایا جا سکتا، سمر نے وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ کمپیوٹر پر جب تک کر کے نہ دکھاؤں تم صحیح طریقے سے نہیں سمجھ سکتی۔ ایسا کرو تم میرے کمرے پر چلو، وہاں لیپ ٹاپ ہے، میں تمہیں قاعدے سے سمجھا دوں گا۔ حلیم تیار ہو گئی۔ سمر اسے اپر مال میں واقع اپنے کمرے میں لے گیا، پھر وہاں لیپ ٹاپ کی مدد سے حلیم کے سوال کا جواب سمجھایا۔ ساری باتیں حلیم نے اپنے دماغ میں بٹھا لیں۔ اس کے بعد بولی، تھینک یو جان، چلو اب چلتے ہیں۔ چلتے ہیں، سمر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تمہاری خاطر میں نے اپنا رومانی موڈ خراب کیا ہے، اس کا معاوضہ بھی تو دو۔ حلیم کے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں تھی۔ اس نے سمر کا ہاتھ پکڑا اور اس کو چوم لیا۔ اس وقت وہ کہاں جانتی تھی کہ تنہا کمرے میں سمر کو موقع دے کر وہ کتنی بڑی غلطی کر رہی ہے۔ سمر اس روز حد سے بڑھنے لگا تو حلیم نے کچھ دیر مزاحمت کی اور پھر وہ ہار گئی اور پھر ان کے درمیان شیطان آ گیا۔ حلیم کے پیار اور اعتماد کا فائدہ اٹھا کر سمر نے دھوکے سے اس کی فحش ویڈیو فلم بھی بنا لی۔ حلیم کو اس کی بھنک تک نہیں لگی کہ سمر اس کے ساتھ کتنا بڑا فریب کر رہا ہے۔ وہ اس امید میں جی رہی تھی کہ MSc کے بعد جب ان دونوں میں سے کسی ایک کو بھی نوکری مل جائے گی تب وہ شادی کر لیں گے۔ سمر نے بھی حلیم کو شادی کی یقین دہانی کرائی تھی۔ سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا کہ حلیم سے ایک غلطی ہو گئی۔ اس نے اپنی سہیلی عائشہ کو سمر سے ملوا دیا
तब वो नहीं जानती थी कि उसने चील के घोंसले में गोश्त रख दिया है। आयशा भी बेहद खूबसूरत लड़की थी। जॉब के लिए सीवी बनवाने के लिए हलीम उसे समर के पास ले गई थी। समर की कशिश और मिजाज ऐसा था कि मिलने वाला इससे मुतासिर हो जाता था। आयशा भी उसकी कशिश से बच नहीं रही। इधर समर ने उसके हुस्न की तारीफ कर दी, और औरत को अपने हुस्न की तारीफ अच्छी लगती है। आयशा को भी लगी, और इसके बाद समर ने अपने प्यार का इजहार कर दिया। लेकिन आप तो हलीम से मोहब्बत करते हैं। हलीम कह भी रही थी कि आप दोनों शादी कर लेंगे। आयशा बोली, बेवकूफ़ है हलीम, जो दोस्ती को प्यार समझ बैठी। समर ने जाल फैलाया, मेरी और हलीम की शादी हो ही नहीं सकती। वो मुसलमान है और मैं क्रिश्चियन हूँ। दोनों के रस्म रिवाज, तहजीब, अकीदे अलग हैं। तुम्हारी और मेरी ज़ात अलग है तो क्या, खुदा तो एक है, हम दोनों की निभ सकती है। हलीम को ना मैं कबूल कर सकता हूँ और ना ही मेरा कुनबा। इसके बाद समर और आयशा की मोहब्बत शुरू हो गई। समर ने हलीम को वक्त देना बंद किया तो उसका माथा ठनका। उसने अपने तरीके से सुराख लगाना शुरू किया तो मालूम हुआ कि समर ने अपनी दुनिया ही बदल ली थी। समर की नई दुनिया का नाम आयशा था। जब हलीम शिकायत लेकर समर के कमरे पर पहुंची तो समर का शैतानी चेहरा देखने को मिला। समर ने न सिर्फ उसे धमकाया बल्कि उसकी फहश फिल्म भी दिखाई, और समर के मोबाइल में इसकी एक नहीं कई थीं। कुछ में समर का चेहरा था और कुछ में नहीं था, लेकिन हलीम का चेहरा हर क्लिप में साफ दिखाई दे रहा था। इसके बाद हलीम को शक नहीं रह गया कि समर मोहब्बत करने वाला नहीं था बल्कि फरेबी था। इसके दिल में कोई मोहब्बत नहीं थी। हलीम ने रो रो कर समर से दरख्वास्त की कि वो इसकी फिल्म डिलीट कर दे। तुम्हें अपने पास रखने का यही तो एक मेरे पास हथियार है, ताकि तुम मुंह भी बंद रखो और जैसा मैं कहूँ वैसा करती रहो, वरना तुम जानती हो कि मैं क्या कर सकता हूँ। तुम्हारे कारनामे सारी दुनिया को दिखा दूंगा। हालांकि आयशा ने इसकी जगह ले ली थी, इसके बावजूद भी हलीम के दिल में आयशा के लिए अपनायत थी। समर के झूठे वादों पर एतमाद करके वो तो बर्बादी के साहिल पर खड़ी थी, मगर वो नहीं चाहती थी कि आयशा भी इस अंजाम को पहुंचे। इसलिए हलीम आयशा से मिली और उसे समर की हकीकत से रूशनास कराया। दूर रहो समर से, वरना मेरी तरह वो तुम्हें भी मोबाइल के कैमरे में कैद कर लेगा। हलीम ने इसे खबरदार करते हुए कहा, और जब तक चाहेगा ब्लैकमेल करेगा। आयशा पर समर के मोहब्बत का नशा छाया हुआ था, इसलिए वो कैसे यकीन कर लेती। समर तुझसे मोहब्बत करता था, लेकिन अब वो मेरा है, आयशा ने तंजिया लहजे में कहा। इसलिए तू जलती है, इसीलिए मुझे भड़काने के लिए उसके बारे में अनाप शनाप बक रही है। तू मेरी सहेली है, इसलिए आज बख्श रही हूँ। आइंदा मेरे और उसके दरमियान आने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। बेइज्जत होने के बावजूद हलीम अपने फैसले पर कायम रही कि वो आयशा को समर के हाथों तबाह नहीं होने देगी। हलीम को खुद भी समर के जाल से निकलना था और आयशा को भी निकालना था। इसलिए उसने अपने भाई शादो और आयशा के भाई आतिफ को एतमाद में लेना ज़रूरी समझा। उसने दोनों को एक जगह बुलाया और रो रो कर अपनी आपबीती बयान कर दी। दोनों भाइयों का खून खोल गया। समर को उसकी करनी की सज़ा देना ज़रूरी था, इसलिए इन दोनों ने समर को कत्ल करने का फैसला कर लिया। इसके लिए उन्होंने मंसूबा भी बना लिया, और इस मंसूबे में उन्होंने दोस्ती का वास्ता देकर अपने मुश्तरका दोस्त अलीम मुगल को भी शामिल कर लिया। मंसूबे के मुताबिक 21 जनवरी को हलीम आयशा से मिली। मैं आखिरी बार समर से मिलना चाहती हूँ, उसने आयशा की मिन्नत करते हुए कहा। मेरे बुलाने से तो वो आएगा नहीं, इसलिए तुम फ़ोन करके इसे 2 बजे बाग़ जिना में पहुँचने को कह दो। प्लीज़ मेरे लिए इतना तो कर ही सकती हो। यकीन रखो, आज के बाद मैं तुम दोनों के रास्ते में कभी नहीं आऊँगी। हलीम के मिन्नत समाजत करने पर आयशा ने समर को फ़ोन कर दिया। समर के जिना बाग पहुंचने से पहले ही मौत के फरिश्ते वहां पहुंच गए। समर जिना बाग पहुंचा तो हलीम एक बेंच पर बैठी उसका इंतजार कर रही थी। आयशा भी साथ गई थी, मगर वो गेट के पास ही खड़ी रही थी। समर हलीम के पास जाकर बैठ गया। हलीम ने इससे मोबाइल फ़ोन का मेमोरी कार्ड मांगा। समर ने कार्ड देने से इनकार कर दिया और इसे धमकियां भी देने लगा। इस दिन हलीम क्यों डरती, बाजी के सारे मोहरे उसके हाथ में थे। उसने बेंच से उठकर समर के गाल पर करारा थप्पड़ जड़ दिया। समर ने हलीम को बालों से पकड़कर जमीन पर घसीटा और उसे पीटने लगा। तभी दूसरी बेंच पर बैठे शादो और अलीम मुगल दौड़ते हुए आए, और शादो ने समर की छाती पर फायर छोक दिया। समर जमीन पर गिरा तो हलीम ने
उसकी जेब से मोबाइल फ़ोन निकाल लिया और अपने साथियों के साथ बाइक पर सवार होकर फरार हो गई। हलीम के बयान की बुनियाद पर पुलिस ने सजावल उर्फ शादो और अली मुगल को गिरफ्तार कर लिया। इनकी निशानदही पर कत्ल में इस्तेमाल होने वाला पिस्टल और बाइक भी बरामद कर ली गई। तादमे तहरीर सभी मुलजिम जेल में थे। पुलिस हलीम से समर का मोबाइल फ़ोन बरामद नहीं कर सकी। हलीम के मुताबिक उसने समर का फ़ोन तोड़कर फेंक दिया था। पुलिस की छानबीन में जो सबूत सामने आए हैं वो समर को झूठा, मक्कार, फरेबी और अय्याश बताते हैं। नई नई लड़कियों से दोस्तियां करना और उन्हें मोहब्बत के जाल में फांसकर उनका इस्तेहसाल करना उसका शौक था। तलाशी के दौरान उसके कमरे से मुत्तहिद लड़कियों के फ़ोटो, बहुत सी फर्जी दस्तावेज़ात और 20 सिम कार्ड मिले। समझा जा सकता है कि अलग अलग लड़कियों से बात करने के लिए समर अलग अलग सिम कार्ड इस्तेमाल करता था। समर इतना बड़ा धोखेबाज था कि उसने अपने बाप को भी हमेशा धोखा दिया। खुद को इंजीनियरिंग का तालिबे इल्म बताकर वो अपने बाप से फीस के नाम पर 10 लाख रुपए वसूल कर चुका था।